अस्सलाम वालेकुम जी। मैं सैयद मोहसिन सर। ये वीडियो हम उत्तर प्रदेश इंटीग्रेट उर्दू मेंस 2026 उर्दू आंसर राइटिंग कोर्स के लिए बना रहे हैं। तो उर्दू मेंस आंसर राइटिंग कोर्स 1 महीने का कोर्स है जो 5 मई से जून 10 तक चलेगा इंशाल्लाह। ठीक है, 10 जून तक चलेगा इंशाल्लाह, क्योंकि 13 जून को एग्जाम है, 30 जून 2026 को। तो जो भी एस्पिरेंट्स इस एग्जाम का हिस्सा है, यूपी इंटीग्रेट उर्दू मेंस, और वो आंसर राइटिंग करना चाहते हैं तो हमारे पास ज्वाइन हो जाइए। तो हमारे जो कांटेक्ट नंबर है यहाँ स्क्रीन पर है, मोहसिन सर आयस क्लासेस। ठीक है, आप यहाँ पर कांटेक्ट कीजिए 9967775430 9515454571। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि भाई हम एक्चुअली यूपीएससी मेंस के लिए तैयारी कराते हैं, यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल के लिए कराते हैं, और मैंने खुद यूपीएससी के 5 मेंस दिए अल्हम्दुलिल्लाह, और एक इंटरव्यू भी दिया आईएएस एग्जाम का। उसके साथ एमए उर्दू कर चुका मैं, और तेलंगाना असिस्टेंट प्रोफेसर सेट एग्जाम भी क्वालिफाई हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह, और पिछले 7 साल से यूपीएससी एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आपको उर्दू से रिलेटेड काफी रहनुमाई मिल जाएगी। और आपका जो एलटी ग्रेड एग्जाम है, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपका आंसर राइटिंग। ठीक है, आंसर राइटिंग बहुत जरूरी है, क्योंकि जो 8 मार्क्स के लिए 10 क्वेश्चन आने वाले हैं, ये जो 80 मार्क्स का पोर्शन है, देन 12 मार्क के जो 10 क्वेश्चन आने वाले हैं 120 मार्क्स, इसमें जो आपको वर्ड लिमिट में लिखना है 8 मार्कर 125 वर्ड्स में, एंड 12 मार्कर जो 200 वर्ड्स में लिखना है, उसके लिए आपको तजुर्बेकार टीचर की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर आप एडमिशन लीजिए इंशाल्लाह, इस कोर्स का हिस्सा बनिए। ठीक है, तो आपके सिलेबस में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस पर हम आपको सवालात देंगे, आपको आंसर लिखना है और करेक्शन के लिए सेंड करना है। ये एलटी ग्रेड उर्दू सब्जेक्ट का सिलेबस है। 10 यूनिट्स दिए गए हैं सिलेबस में। जैसे पहले यूनिट में दिया गया है हिस्ट्री ऑफ उर्दू लैंग्वेज, इवैल्यूएशन एंड डेवलपमेंट, तो उर्दू जबान की तारीख, इर्तिका, ठीक है, इसके बारे में पूछा जा रहा है सवाल। अब इस पे क्या सवालात आते हैं, क्या कंटेंट लिखना है, उस पे भी मैं आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको मैं कंटेंट भी दूंगा। आपको अगर से जरूरत है भाई कंटेंट नहीं है सर हमारे पास, तो आपको कंटेंट भी प्रोवाइड करूंगा। फिर गाइड करूंगा कि हाउ टू राइट 125 वर्ड आंसर एंड 200 वर्ड आंसर्स। आप लिखकर भेजेंगे इंशाल्लाह, मैं करेक्शन सेम डे कर दूंगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए सिलेबस में फर्स्ट यूनिट है आपका उर्दू जबान की मुख्तसर तारीख, जायजा और इर्तिका। तो उर्दू जबान की तारीख और जायजा, इसके ऊपर आपको डायरेक्ट सवाल आ सकता है, तो थोड़ा बहुत आपको उर्दू जबान की तारीख मालूम रहना। देखो यहाँ पर बता रहा हूं मैं, तो उर्दू की जो तारीख है, पहली चीज ये याद रखो, उर्दू किस लिसानी खानदान से ताल्लुक रखती है। उर्दू किस लिसानी खानदान से ताल्लुक रखती है? उर्दू हिंद आर्याई लिसानी खानदान से, ठीक है, ताल्लुक रखती है। तो उर्दू की बुनियाद कौन सी जबान है? संस्कृत जबान है सबसे पहले कदीम दौर में। फिर उसके बाद संस्कृत से निकली प्राकृत, प्राकृत से निकली आप भरनिश, उसके बाद आप भरनिश में एक किस्म की आप भरनिश होती है शोरशीनी आप भरनिश, और इसके वतन से निकलती है मगरिबी हिंदी और इसकी बोलियां। और मगरिबी हिंदी और इसकी बोलियों में एक बोली होती है खड़ी बोली। खड़ी बोली, इस खड़ी बोली से उर्दू का इर्तिका हुआ। ये एक डायग्राम है जो एस्पिरेंट्स को समझना चाहिए। तो उर्दू का इर्तिका खड़ी बोली से हुआ, ये इंपॉर्टेंट चीज है। कब हुआ, किस पीरियड में हुआ, किस टाइम पीरियड में हुआ? तो सबसे मशहूर जो माहिर लिसानियात थे प्रोफेसर मसूद हुसैन खान, मसूद हुसैन खान, इन्होंने बताया कि भाई उर्दू का इर्तिका खड़ी बोली से हुआ। किस जगह पर हुआ?
دہلی اور اس کے اطراف کے علاقے میں کب ہوا؟ مسلمانوں کے ہند داخلے، یعنی جب دلی سلطنت کا قیام عمل میں آیا 1192 AD، اس ٹائم سے اردو کا جو ہے ارتقاء ہوا بول کر انہوں نے بتایا مسعود حسن خان۔ تو یہ مختصر تاریخ ہے۔ اس کے بعد اردو کا ارتقاء کیسا ہوا؟ تو اردو کا ارتقاء آپ دیکھ سکتے کہ بھائی جب اردو کھڑی بولی سے پیدا ہوئی تو اردو کے ارتقاء کے کئی مرحلے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک مرحلہ رہا کہ بھائی اردو جہاں پر یہ دلی میں پیدا تو ہو گئی تھی، لیکن اس کو سب سے پہلے سفر کرنا پڑا دکن کا سفر، کیونکہ 13ویں صدی سے 17ویں صدی تک اردو کا ارتقاء دکن کے علاقے میں ہوا۔ وہ کیسے؟ آپ لوگ ہسٹری میں پڑھے ہوں گے، علاؤ الدین خلجی، محمد بن تغلق، ان لوگوں نے جو اسٹیپس لیے تھے ہسٹری کے دوران، تو بہت سارے اردو بولنے والے لوگ دکن پہنچ گئے تھے۔ پھر دکن میں اردو نے شکل اختیار کی، دکنی اردو، اور یہاں پر دکنی اردو کو ترقی ملی۔ اس دور میں بہمنی سلطنت، قطب شاہی سلطنت، عادل شاہی سلطنت، ان لوگوں نے اردو کو بہت کامیاب زبان کے طور پر ترقی دی۔ مشہور شاعر محمد قلی قطب شاہ آپ لوگوں کو معلوم ہے۔ اس کے بعد آخری میں آپ ولی دکنی کا نام بھی پڑھتے ہیں، ولی دکنی یا ولی اورنگ آبادی۔ پھر اس کے بعد اردو کے ارتقاء کا دوسرا مرحلہ، یہ پہلا مرحلہ ہو گیا، دوسرا مرحلہ دلی میں شروع ہوتا ہے جب ولی دکنی کا کلام، ان کا شاعری کا جو کلام ہے، دلی پہنچتا ہے 1707 AD میں۔ یہاں سے اردو ترقی کرتی ہے اور اس اردو پر عربی فارسی کے اثرات پڑتے ہیں، پھر اردو نکھر کے آتی ہے اور اردو ادب میں غزل گوئی ہوتی ہے، ترقی ہوتی ہے، جس میں میر تقی میر، محمد رفیع سودا اور بڑے شاعر دیکھے جا سکتے ہیں۔ پھر اردو کا تیسرا ترقی کا مرحلہ ہوتا ہے لکھنؤ میں ترقی ہوتی ہے۔ پھر فائنلی 19 سینچری آتے ٹھیک ہے، 1800 سے 1900 کے درمیان اردو میں بہت سارے نثری کارنامے ہوتے ہیں، کتابیں لکھی جاتی ہے، جس میں فورٹ ولیم کالج نے اہم کردار ادا کیا، دلی کالج نے، سر سید احمد تحریک نے، بہت سارے لوگوں نے کام کیا، اور آخر میں اردو آج ہمارے سامنے جدید شکل میں ہے۔ یہ ہے اردو کا جائزہ اور ارتقاء۔ اس پر جو بھی سوالات پوچھے جاتے ہیں آپ کو 125 ورڈ میں، 200 ورڈ میں لکھنے کی صلاحیت رہنا انشاءاللہ۔ اب اسی ٹاپک میں اور مزید اگر سے ہم انالائز کریں تو ایک ٹاپک یہ بھی نکل کے آتا ہے کہ بھائی اردو کی پیدائش کے نظریات۔ تو پہلے یونٹ میں، سب یونٹ میں یہ بھی ٹاپک آتا ہے کہ اردو کی پیدائش کو لے کر کئی نظریات ہیں، اس کے بارے میں بھی سوالات آ سکتے ہیں۔ تو آپ کو میں کنٹینٹ دیتے جاؤں گا، ایکسپلین، آپ اس طریقے سے سمجھ جانا ایکسپلینیشن کو، اور آنسر رائٹنگ کرنا انشاءاللہ۔ دیکھو یہاں پر مزید آپ کو میں کوشچن دیا اور کنٹینٹ دیا پریکٹس کے لیے۔ تو آپ UPLT گریڈ ایگزام لکھ رہے ہیں اور یہ سوال آپ کے سامنے آیا، سمجھو اردو زبان کی مختصر تاریخ اور ارتقائی مراحل پر روشنی ڈالیے۔ 200 ورڈ میں یہ آنسر لکھنا ہے فور 12 مارکس۔ میں آپ کو کنٹینٹ دے دوں گا، پراپر انٹرو، باڈی، کنکلوژن کے ساتھ۔ آپ اس کو اچھے سے سمجھیے، پھر اپنی آنسر رائٹنگ کیجیے اور میرے پاس کریکشن کو بھیجیے۔ اسی طریقے سے یہاں پر دیکھیے اور ایک سوال پریکٹس کے لیے، اردو زبان کی پیدائش کے مختلف نظریات کا جائزہ لیتے ہوئے اس کے ارتقاء پر اظہار خیال کیجیے 200 ورڈ میں۔ تو جیسا میں بتایا کہ اردو کی پیدائش کے مختلف نظریات ہے۔ دیکھو کسی نے اردو کی پیدائش کو دکن سے کہا، یعنی کہ دکن جو علاقہ ہے وہاں پر اردو پیدا ہوئی۔ کسی نے اسے دلی کی زبان کہا، دلی میں پیدا ہوئی۔ کسی نے اسے پنجاب میں پیدا ہونے کا نظریہ پیش کیا۔ پھر اس کے علاوہ اردو کی پیدائش کو کسی نے برج بھاشا سے پیدا ہونے کا نظریہ بتایا، تو کسی نے اردو کو کھڑی بولی کے پیدا ہونے کا نظریہ بتایا۔ اور ان نظریوں میں ایک یہ ہے کہ اردو جو ہے ایک لشکری زبان ہے، لشکر کی زبان ہے، فوجی کیمپ، لشکری زبان ہے، یہ بھی ایک نظریہ ہے۔
किसी ने उर्दू को एक मखलूत जबान भी कहा कि कई जबानों के मेल जोल के नतीजे में मखलूत, ठीक है, ऐसा ये बहुत सारे नजरिए हैं, इसको समझना और इसके लिए भी आंसर राइटिंग करना इंशाल्लाह। तो ये है आपके लिए कंटेंट, सवालात जवाबात। आप हमारे पास डेली आंसर राइटिंग कीजिए, डेली आंसर राइटिंग कीजिए, इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा और आपका एग्जाम आप आसानी से कामयाब कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप कांटेक्ट कीजिए मोहसिन सर IAS क्लासेस पर और एडमिशन ले लीजिए इंशाल्लाह। फीस इस कोर्स की हमने 5000 रुपीज फीस रखी है, ठीक है। आपको यहाँ पर हम कंप्लीट गाइडेंस भी देंगे और वेर एवर पॉसिबल आपको स्टडी मटेरियल भी देंगे। आप टॉपिक वाइज आंसर राइटिंग करेंगे हमारे पास, हम इवाल्युएट करके देंगे आपको विद पर्सनल फीडबैक, ठीक है। तो आंसर राइटिंग बहुत जरूरी है, इसीलिए आप एक्सपीरियंस टीचर को इस प्लेटफॉर्म पर ज्वाइन कर लीजिए इंशाल्लाह, ठीक है। So thanks for watching this video. Allah Hafiz.